सूरज तुलू होते ही हमारी रवानगी अमल में आ गई। रवाना होने से कबल तमाम कैदियों को भुने हुए चनों और मकई के दानों का नाश्ता कराया गया था। उसके बाद सबके हाथ पुश्त पर ले जाकर बांध दिए गए और फिर तमाम अफराद को 3-3 की कतारों में खड़ा कर दिया गया। उसके बाद हमें मार्च करने का हुक्म मिला। सब कुछ फौजी अंदाज में हो रहा था। मुसल्ला मुहाफिज हमारे चारों तरफ बिखरे हुए थे और हम 3-3 की कतार में आगे पीछे सफर कर रहे थे। मुझे ये देखकर हैरत हुई कि किसी की जबान से एहतजाज के नाम पर एक लफ्ज भी नहीं निकला था, लेकिन इसकी वजह मालूम होने में ज्यादा देर न लगी। जिस वक्त मुहाफिजों में से एक मेरे हाथ पुश्त पर बांधने के लिए मेरे नजदीक आया तो मैंने एहतजाज करने की कोशिश की। ये एहतजाज मुझे बहुत महंगा पड़ा। दूसरे मुहाफिज ने बड़ी बेदर्दी से बंदूक का बट मेरे पेट पर दे मारा। मेरे पेट में दर्द की एक तेज लहर उठी और मैं पेट पकड़कर दोहरा हो गया। उन्होंने इस पर ही इक्तिफा नहीं किया बल्कि दूसरे मुहाफिज ने मेरी गुद्दी पर भी एक बट रसीद कर दिया। मेरी आंखों में सितारे नाच गए। बड़ी शदीद चोट आई थी। चंद लम्हों के लिए तो मेरे हवास मुअत्तल हो गए। जब मैं अपने हवास में आया तो मेरे दोनों हाथ पुश्त पर कसे जा चुके थे और मेरी समझ में सब कुछ आ चुका था। मुहाफिज कह कहे लगा रहे थे और बकिया कैदी खौफजदा नजर आ रहे थे, यूं जैसे मेरी इस हरकत से उन्हें भी किसी किस्म का खतरा लाहक हो गया हो। एक मुहाफिज ने मजे का खेज लहजे में कहा, हमें बताया गया है कि तुम बहुत खतरनाक कैदी हो। हम देखना चाहते हैं कि तुम कितने खतरनाक हो। मैंने नफरत से कहा, तुम्हें बहुत जल्द पता चल जाएगा कि कौन कितना खतरनाक है। एक मुहाफिज धाड़ा, खामोश रहो। दूसरे ने पूरी कुव्वत से मेरे मुंह पर मुक्का रसीद कर दिया। उसका घूंसा मेरे जबड़े पर किसी आहनी हथौड़े की तरह लगा और मेरे कुल्ले की खाल फट गई। बोला, हम कैदियों को बोलने की इजाजत नहीं देते। मैंने खून थूकते हुए कहा, मेरे हाथ खोल दो, फिर मैं देखूंगा कि तुम लोग कितने पानी में हो। मुहाफिज ने जवाब में फिर हाथ घुमाया, लेकिन मैं होशियार था। झुकाई देकर खुद को बचा गया, मगर उसके बाद कयामत ही आ गई। कई मुहाफिज मुझ पर टूट पड़े। वो बड़ी बेदर्दी से मुझे मार रहे थे, बंदूकों के बटों से, लातों से, हाथों से। जिसका जिस तरह बस चल रहा था मुझे मार रहा था। मेरे दोनों हाथ पुश्त पर बंधे हुए थे, इसलिए मैं बेबस था, अपना दिफा भी नहीं कर सकता था। उन्होंने मार मार कर मेरा हुलिया बिगाड़ दिया। मुझे नहीं मालूम था कि वो इतने दरिंदा सिफत लोग हैं, लेकिन मुझे अंदाजा कर लेना चाहिए था। उनका ताल्लुक ऑलिव हार्वर्ड से था। उन्हें इंसानों की सफ में शुमार करना हिमाकत ही था। वो तो दरिंदे थे। जो बेदर्दाना सलूक उन्होंने मेरे साथ किया वही दूसरों के साथ भी करते होंगे, तभी तो सारे कैदी इस कदर खौफजदा थे। मैं पिट पिट कर अधमुआ हो गया। तब कहीं जाके उन्होंने हाथ रोके और साथ ही उन्होंने मुझे वार्निंग भी दे दी कि अगर मेरे मुंह से एक लफ्ज भी निकला तो मेरा हशर इससे भी ज्यादा बुरा होगा। बात मेरी समझ में आ चुकी थी, इसलिए मैंने भी दूसरों की तरह चुप साध ली। मेरे जिस्म का जोड़ जोड़ दुख रहा था, मगर मैं चलने के लिए मजबूर था। कैदियों का ये काफिला वीरान रास्तों से गुजरता हुआ एक पहाड़ी इलाके तक पहुंच गया। शदीद धूप दिमागों को पिघलाए डाल रही थी, मगर हम चल रहे थे। कभी कभी कोई कैदी बड़बड़ाने लगता था। तकरीबन दोपहर तक हम पहाड़ी इलाके में सफर करते रहे। गर्दो गुबार ने हम सबके हुलिये बिगाड़ कर रख दिए थे। मैंने अपनी आंखें और कान खुले रखे थे, इसलिए कि मैं उस इलाके से कतई तौर पर नावाकिफ था। मुझे ये भी मालूम नहीं था कि मेरे और जाहिर के अलावा जो कैदी हैं उनका जुर्म क्या है, लेकिन उनमें से कुछ लोग यकीनी तौर पर इस इलाके से वाकिफ थे और कान खुले रखने के बायस चंद कीमती बातें मेरे इल्म में आ गईं। हमें किसी कैंप में ले जाया जा रहा था जहां रात तक पहुंचने की तवक्को थी। इसके अलावा रास्ते में एक ऐसी जगह भी पड़ती थी जहां से फरार होना मुमकिन था। मैंने तफसीलात अपने जहन में महफूज कर ली। जिस रास्ते पर हम चल रहे थे उसके दाएं जानिब पहाड़ थे और बाएं जानिब गहरी खाई थी। मैं बाएं जानिब वाली समत में था और मेरे बराबर जाहिर चल रहा था। दफतन मैंने जाहिर की समत सर घुमाया। मैंने सरगोशी में कहा, अगर मैं खाई में छलांग लगा दूं तो क्या तुम मेरी तकलीद करोगे? जाहिर ने हैरत से मुझे देखा, फिर उसकी निगाह मेरे बंधे हुए हाथों पर जम गई। उसने बेख्याली से कहा, क्या? मैंने जोर देकर कहा, हमें फरार होना है जाहिर, क्या तुम मेरा साथ दोगे? जाहिर ने सोचे समझे बगैर जवाब दिया, हाँ। मैंने कहा, ठीक है, जब मैं छलांग लगाऊं तो तुम भी मेरे पीछे छलांग लगा देना। एक मुहाफिज हमारे सरों पर सवार हो गया। बोला, तुम लोगों को बोलने से मना किया था, तुम लोग क्या बातें कर रहे थे? जाहिर के चेहरे का रंग उड़ गया। वो उन लोगों की संगदिली का मुजाहिरा देख चुका था। उसकी खौफजदगी बचा थी। जिस बेदर्दी से उन्होंने मेरी पिटाई की थी, उसके बाद जाहिर का उनसे खौफजदा होना कुदरती अमर था। लेकिन हम दोनों ने मुहाफिज की बात का जवाब नहीं दिया। हमें खामोश देखकर उसे तैश आ गया। उसने भिन्ना कर मुझसे कहा, तुम मेरी बात का जवाब क्यों नहीं देते? क्या सुबह वाली पिटाई भूल गए हो? मैंने सर्द निगाहों से उसे देखा, मगर वो बदस्तूर खामोश रहा। उसके गैज़ व गज़ब में इजाफा हो गया था। बोला, अगर तुमने जवाब न दिया तो मैं तुम्हारा सर तोड़ दूंगा। मैं 3 तक गिनती गिन रहा हूँ।
बात बढ़ जाती, लेकिन दूसरे मुहाफिज इस तरफ मुतवज्जे हो गए और उन्होंने हमें धमकी देकर बात खत्म करवा दी। मैंने मुस्कुराकर ज़ाहिर की तरफ देखा। उसके चेहरे पर ज़हनी कोफ्त और जिस्मानी कर्ब के मिले जुले तासुरात सब थे। मेरे हाथ बंधे रहने की वजह से हाथ बुरी तरह दुखने लगे थे। यकीनन ज़ाहिर भी इसी कैफियत से गुजर रहा होगा। मैंने दूसरी तरफ देखा। वो मुहाफिज जिससे मेरी तकरार हुई थी मुझे घूर रहा था। उसकी निगाहों के तासुर से पता चलता था कि उसने मुझसे इंतकाम लेने का तहैया कर लिया है। बहुत से कैदी गुस्से, खौफ और परेशानी के आलम में मुझे बुरा भला कह रहे थे। उनका ख्याल था कि मैं मुहाफिजों को इश्तियाल दिला रहा हूँ और मुहाफिजों का इश्तियाल उन सब के लिए ही खतरनाक साबित हो सकता है। लेकिन मुझे उनमें से किसी की भी परवाह नहीं थी। मुझे तो बस अपनी और ज़ाहिर की फिक्र थी। हमारा कैद रहना ठीक नहीं था। हम लोग कैद होने के लिए नहीं थे। कैद वो लोग होते हैं जिन्हें कोई और काम नहीं होता, और हमारे सामने तो एक बड़ा मकसद था, फ़लस्तीन को आज़ादी दिलाना। इस मकसद के लिए हमें हर आन मुतहर्रिक रहना था। कैद में ज़्यादा रहना हमारे लिए मुमकिन नहीं था। या तो ज़िंदगी का हर लम्हा अपने अजीम मकसद के लिए सरगर्म रहने में बसर हो जाए, वरना फिर ज़िंदगी बेमसरफ है। मैं और ज़ाहिर अगरचे कैद हो गए थे, लेकिन दिल को ये तसल्ली थी कि तहजीब और बर्ड आज़ाद हैं। तंजीम आज़ादी फ़लस्तीन का अली ग्रुप मेरे मिशन को जारी रख सकता था, लेकिन तहजीब और बर्ड भी चूंकि ऑलिव हार्वर्ड की नज़रों में आ चुके थे, इसलिए उनके बारे में भी यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता था। ऑलिव हार्वर्ड किसी वक्त भी उन दोनों पर हाथ डालने की कोशिश कर सकता था। बिलाखिर वो जगह आ गई जहाँ से मुझे बाईं जानिब वाली गहराई में छलांग लगाना थी। मैंने सर घुमाकर ज़ाहिर की तरफ देखा और उसे तैयार होने का इशारा करते हुए अचानक ही हरकत में आ गया। मैं नज़दीकी मुहाफिज की तरफ झपटा था। मैंने पूरी कुव्वत से लात घुमाई। मेरी भरपूर लात ने मुहाफिज का तवाजुन बिगाड़ दिया और वो खाई में लुढ़क गया। मैंने एक लम्हा भी ज़ाया किए बगैर खुद भी मुहाफिज के अक़ब में छलांग लगा दी। ये बड़ा खतरनाक फैसला था। चंद लम्हों के लिए तो मुझे कुछ होश ही नहीं रहा। मेरा जिस्म फ़ज़ा में नीचे की जानिब गिरता चला जा रहा था। तेज़ हवा के बायस हवास बहाल रखना मुहाल था। मुझे याद नहीं कि मैं सर के बल गिरा था या पैरों के बल, लेकिन ये ज़रूर याद है कि मेरा जिस्म पानी से टकराया था और उस आलम में भी मेरे रुएं रुएं में खुशी की लहर दौड़ गई थी। अंदाजे की ज़रा सी गलती तबाहकुन साबित हो सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। पानी ज़्यादा गहरा नहीं था और इससे भी ज़्यादा खुशाइंद बात यह थी कि मैं मुहाफिज पर गिरा था। मैंने फौरी तौर पर अपना तवाजुन संभालते हुए मुहाफिज की गर्दन पर पैर रख दिया। फिर उसकी गर्दन पर पूरी कुव्वत सर्फ करने से मुझे कौन रोक सकता था। खौफ और दहशत ने शायद उसे बेहोश कर दिया था, वरना बाजी उल्टी भी हो सकती थी। उसके दोनों हाथ आज़ाद थे। होश में होने की सूरत में वो हरगिज मेरे काबू में नहीं आ सकता था। उसकी गर्दन पर जोर डालने के दौरान मुझे ज़ाहिर का ख्याल आया और मैं उसे आवाज़ें देने लगा। मालूम नहीं उसने छलांग लगाई भी थी या नहीं। मुझे ज़ाहिर की आवाज़ सुनाई दी, मैं यहाँ हूँ। वो मुझसे कोई 15 फुट के फासले पर था। मैंने ज़ोर से कहा, यहाँ आओ ज़ाहिर, और मुहाफिज की बंदूक तलाश करो। ज़ाहिर अपने पैरों की मदद से तैरता हुआ मेरी तरफ बढ़ने लगा। उसने पूछा, बंदूक कहाँ है? मैंने कहा, अगर मुझे इल्म होता तो तुमसे तलाश करने को क्यों कहता। ज़ाहिर अपने पैरों की मदद से बंदूक तलाश करने की कोशिश करने लगा। इसी असना में मैंने महसूस किया कि मुहाफिज का जिस्म बिल्कुल बेजान हो चुका है। चुनाचे मैंने उस पर से अपना पैर हटा लिया। उसका बेजान जिस्म सतह पर नमूदार हुआ और फिर पानी के बहाव के साथ तैरता हुआ नजरों से ओझल हो गया। ज़ाहिर ने खौफजदगी से कहा, वो हम पर गोलियां बरसा रहे हैं जनाब। मैंने कहा, मैं देख रहा हूँ ज़ाहिर, लेकिन बेफिक्र रहो, हमें इन गोलियों से कोई ज़रर नहीं पहुँच सकता। देख नहीं रहे, गोलियां बेज़रर कंकरियों की तरह पानी पर गिर रही हैं। ज़ाहिर के साथ साथ अब मैंने भी बंदूक तलाश करना शुरू कर दी। आखिरकार बंदूक मेरे पैरों से टकराई और मैंने उसे अपने पैरों तले दबा लिया। मैंने कहा, बंदूक मिल गई है ज़ाहिर, मेरे करीब आओ और मेरे दाएं पैर के नीचे तलाश करो। ज़ाहिर मेरे नज़दीक आया और ज़रा देर के बाद बोला, मुझे नहीं मिल रही जनाब। मैंने कहा, ओह, अपना पैर मेरे पैर पर रखो, तब तुम्हें बंदूक मिलेगी। ज़ाहिर ने मेरे कहने पर अमल किया और अपना पैर मेरे पैर पर रख दिया। हम दोनों दरिया में एक दूसरे के मुकाबिल खड़े थे और हमारे इर्द गिर्द गोलियां बरस रही थीं। मैंने झुंझलाकर कहा, बेवकूफ़ आदमी, पैर के नीचे से बंदूक को उठाने की कोशिश करो। ज़ाहिर ने कहा, मैं कोशिश करता हूँ जनाब, और चंद लम्हों में बोला, बहुत मुश्किल है जनाब। मैंने कहा, खैर छोड़ो, तुम बंदूक पर पैर रखो, कहीं ये पानी में बह न जाए। और जब मैंने इत्मीनान कर लिया कि ज़ाहिर ने बंदूक पैरों तले दबा ली है तो मैं पलट गया। अब ज़ाहिर मेरी पुश्त की तरफ था, मैं पानी में बैठ गया। इस तरह बंधे हुए हाथों से बंदूक उठाना एक मुश्किल काम था, लेकिन हमें उसकी ज़रूरत पड़ सकती थी, इसलिए हमें हर कीमत पर बंदूक पर कब्जा करना था। बंदूक तक हाथ पहुंचाने के चक्कर में मुझे इतना बैठना पड़ा कि मेरा सर भी पानी में डूब गया, लेकिन मेरे हाथ बंदूक तक पहुंच गए। मैंने एहतियात से बंदूक पकड़ी और जल्दी से उठ खड़ा हुआ।
ظاہر لڑکھڑایا مگر اس نے کسی نہ کسی طرح خود کو سنبھال ہی لیا۔ میں نے ظاہر سے کہا کنارے کی طرف نکل چلو، اور ہم تیزی سے کنارے پر پہنچ گئے۔ کنارے پر پہنچتے ہی ہم نے ایک آڑ کی طرف دوڑ لگا دی اور نسبتاً محفوظ مقام پر پہنچتے ہی ہم زمین پر لیٹ کر گہرے گہرے سانس لینے لگے۔ ظاہر نے کہا مجھے اپنا زندہ بچ جانے پر یقین نہیں آ رہا جناب۔ میں نے کہا ابھی یقین کرنا بھی مت، ابھی تو معلوم نہیں ہمیں کیسے کیسے مراحل سے گزرنا پڑے گا۔ وہ بولا اس پہاڑی سلسلے کی طرف سے تو ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے جناب۔ میں نے سپاٹ لہجے میں کہا اصل خطرہ تو ہمیں دریا کی سمت سے ہے، حالانکہ دشمن اوپر ہے۔ ہمارے سامنے جو علاقہ تھا اس پر خضرو گھاس اور جھاڑیاں اگی ہوئی تھیں جن کے درمیان سے ہمیں پہاڑی سلسلہ دکھائی دے رہا تھا۔ ہمیں اس تک پہنچنا تھا لیکن ہم آرام کر رہے تھے۔ دفتن میں نے ظاہر سے کہا چلو اٹھو، ہمیں روانہ ہو جانا چاہیے۔ ظاہر نے پریشانی سے پوچھا لیکن ہم کس طرف جائیں گے؟ میں نے کہا رات ہونے سے قبل ہمیں اوپر پہنچ جانا چاہیے۔ ظاہر اٹھ کر میرے ساتھ چلنے لگا۔ وہ بولا پانی کے بغیر ہم کس طرح سفر جاری رکھ سکیں گے؟ میں رک گیا۔ میں نے تشویش سے کہا بات تو تم ٹھیک کہہ رہے ہو، لیکن اس مسئلے کا کیا حل ہو سکتا ہے؟ وہ بولا ہمیں دریا سے دور نہیں جانا چاہیے، دریا کے ساتھ ساتھ سفر کرنا چاہیے۔ میں نے کہا نہیں، اس کی بجائے ہمیں کوئی ایسا ڈبہ تلاش کرنا چاہیے جس میں پانی بھرا جا سکے۔ ظاہر نے کہا یہاں تو کوئی چھوٹا سا ڈبہ بھی نہیں ملے گا۔ اس کے لہجے میں مایوسی تھی۔ میں نے کہا تو پھر ہم کوئی آبادی تلاش کریں گے، وہاں سے کوئی انتظام ہو جائے گا۔ ظاہر بولا یہاں تو میلوں تک کوئی آبادی ملنے کا امکان نہیں ہے۔ میں نے کہا فی الحال تو چلو، بعد میں سوچیں گے، اور ہم دوبارہ چل پڑے۔ ظاہر کچھ دیر خاموشی سے چلتا رہا، پھر متوحش انداز میں بولا ہمیں اپنے ہاتھ تو آزاد کر لینے چاہیے۔ میں نے کہا پہلی فرصت میں یہی کریں گے، ہم کسی بلند جگہ چل کر جائزہ لیتے ہیں، کوئی نہ کوئی آبادی نظر آ ہی جائے گی۔ تھوڑی ہی دیر چلنے کے بعد چڑھائی شروع ہو گئی اور میں رک گیا۔ ظاہر بھی مجھے دیکھتے ہی رک گیا۔ اس نے پوچھا کیا بات ہے جناب، آپ رک کیوں گئے؟ میں نے کہا یہ چڑھائی بہت خطرناک ہے، بندھے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ اوپر چڑھنا تو ممکن نہیں ہوگا۔ وہ بولا میں تو پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ ہمیں اپنے ہاتھ آزاد کر لینے چاہیے۔ میں نے کہا اس کے لیے ہمیں ایک دوسرے کی طرف پشت کر کے کھڑا ہونا ہوگا۔ میں تمہارے ہاتھ کھولوں گا، اس کے بعد تم میرے ہاتھ کھول دینا۔ ظاہر نے سر کو اسباتی جنبش دی اور ہم دونوں پیٹھ سے پیٹھ ملا کر کھڑے ہو گئے۔ میں نے انگلیوں سے ٹٹول کر ظاہر کے ہاتھوں پر بندھی رسی کی گرہ تلاش کی اور اسے کھولنے کی کوشش کرنے لگا۔ رسی گیلی تھی، پھول کر موٹی ہو چکی تھی اور اسے کھولنا بے حد دشوار تھا۔ تاہم میں کوشش کرتا رہا، میری انگلیاں بار بار پھسل جاتی تھیں۔ ہاتھوں کا زاویہ درست نہ ہونے کے باعث گرہ کھولنا ویسے بھی مشکل ہو رہا تھا۔ 15 منٹ کی سر توڑ کوششوں کے بعد بالآخر میں کامیاب ہو گیا۔ رسی کی گرہ کھل گئی تھی۔ ظاہر نے زور لگا کر ڈھیلی رسی کے بل کھولے اور اپنی کلائیاں سہلانے لگا جن پر رسی کے نشانات پڑ گئے تھے۔ میں نے کہا ہاتھ بعد میں سہلا لینا ظاہر، پہلے میرے ہاتھ آزاد کر دو تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں۔ ظاہر نے شرمندگی سے کہا او ہاں جناب۔ پھر اس نے مجھے بھی بندشوں سے نجات دلا دی۔ میں نے کہا اب تیزی سے نکل چلو، ہمارے دشمن یقیناً ہماری تلاش میں سرگرداں ہوں گے۔ اپنے سامنے ہمیں چڑھائی نظر آ رہی تھی۔ چڑھائی کی نوعیت ایسی تھی کہ ہم زیادہ دور تک نہیں دیکھ سکتے تھے۔ اگر اوپر سے کوئی ہمیں تلاش کرتا ہوا نیچے کی طرف آ رہا ہوتا تو ہم اسے نہیں دیکھ سکتے تھے۔ میں نے اپنے ایک ہاتھ میں بندوق سنبھال رکھی تھی۔ راستہ لہجہ بہ لہجہ تنگ ہوتا جا رہا تھا اور ہم چٹانوں سے ٹکراتے، لڑکھڑاتے اور ڈگمگاتے ہوئے پہاڑی کی چوٹی تک پہنچنے کے لیے کوشاں تھے۔ اوپر تک پہنچتے پہنچتے ہماری حالت تباہ ہو چکی تھی۔ کپڑے پھٹ گئے تھے اور جسم پر جا بجا خراشیں نظر آ رہی تھیں۔ یہاں تھوڑی سی مسطح جگہ تھی اور ہم سے 10 فٹ آگے پھر ایک ڈھلوان نظر آ رہی تھی جو آگے جا کر بالکل ہی عمودی ہو گئی تھی اور اس طرف آگے بڑھنا عملاً ممکن نہیں تھا۔ ظاہر بے دم ہو کر زمین پر گر پڑا۔ اس کی تھکن اور بے حالی بلا جواز نہیں تھی۔ ہم صبح سے شام تک مسلسل حرکت میں رہے تھے۔ پہلے ہاتھ بندھے ہوئے ہونے کے باعث چلنے میں بہت دشواری ہو رہی تھی اور اس کے بعد یہ چڑھائی جس نے رہی صحیح کسر بھی پوری کر دی۔ میں نے پلٹ کر دیکھا، سست رو دریا ہم سے چند 100 گز کے فاصلے پر بہہ رہا تھا۔ دور افق میں ڈھلتے ہوئے سورج کی ہلکی اور نارنجی روشنی میں مجھے ایک آبادی کے آثار نظر آ گئے۔ غالباً وہ ماہی گیروں کا کوئی گاؤں تھا۔ بائیں جانب ایک چوبی پل بھی نظر آ رہا تھا جس کے ساتھ 1-2 کشتیاں بھی موجود تھیں۔ گاؤں کے کچھ لوگ بھی دکھائی دے رہے تھے۔ میں نے زمین بوس ظاہر سے کہا خوشخبری سنو ظاہر، ادھر ایک گاؤں نظر آ رہا ہے۔ ظاہر بولا اوہ کہیں اس کا تعلق دشمنوں سے نہ ہو۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی مگر ممکن نہ ہو سکا۔ میں نے ہونٹ سکوڑ کر کہا حماقت کی باتیں مت کرو، اور پوری توجہ سے گاؤں کا جائزہ لینے لگا۔ اور پھر مجھے ایک چوکور جگہ نظر آ گئی، وہ یقیناً ایک کنواں تھا۔ ظاہر نے نقاہت سے کہا میرے جسم کا جوڑ جوڑ دکھ رہا ہے جناب، اتنا قیامت خیز دن میں نے کبھی نہیں گزارا تھا۔ میں نے سنی انسنی کرتے ہوئے کہا گاؤں میں کنواں بھی موجود ہیں، اگر ہم کوشش کریں تو وہاں سے پانی حاصل کر سکیں گے۔
ظاہر کچھ نہ بولا اور میں بھی اس کے برابر ہی بیٹھ گیا۔ میں نے دفتن چونک کر کہا، ارے ہاں، ان لوگوں کا کیمپ کہاں ہے؟ ظاہر بولا، کون سا کیمپ؟ میں نے کہا، وہی کیمپ جہاں وہ ہمیں لے جا رہے تھے۔ ظاہر بولا، مجھے بھلا کیا علم ہو سکتا ہے جناب کہ وہ ہمیں کہاں لے جا رہے تھے اور ان کا کیمپ کس جگہ واقع ہے؟ میں نے کہا، دماغ استعمال کرو ظاہر، ہمیں رات تک وہاں پہنچ جانا تھا۔ اس وقت سورج غروب ہونے میں 1 گھنٹہ باقی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ کیمپ زیادہ سے زیادہ 3 گھنٹے کے فاصلے پر ہوگا۔ ظاہر نے پوچھا، آپ کا مطلب ہے وہ ہمیں تلاش کرنے کے لیے مزید نفری منگوا لیں گے؟ میں نے کہا، یہی نہیں بلکہ وہ ہمیں تلاش کرنے کے لیے ہیلی کاپٹر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ظاہر بوکھلا کر اٹھ بیٹھا، بولا، اس کا مطلب ہے ہم ابھی تک خطرے میں ہیں؟ میں نے کہا، ہم شدید خطرے سے دوچار ہیں۔ کچھ عجب نہیں کہ وہ ہمیں دوبارہ پھانسنے کے لیے قریبی آبادیوں میں گھات لگائے بیٹھے ہوں۔ ظاہر بولا، تب تو آبادی کے نزدیک جانا بے حد خطرناک ہوگا۔ میں نے کہا، میں نے تو صرف ایک امکانی بات کہی ہے، ہم محتاط رہیں گے۔ اس کے لیے ہمیں مزید اوپر جا کر جائزہ لینا ہوگا اور ہم اس گاؤں میں رات کی تاریکی میں داخل ہوں گے۔ ظاہر نے کہا، تب ہمیں فوراً روانہ ہو جانا چاہیے۔ یہ کہہ کر وہ جلدی سے کھڑا ہو گیا، مگر میں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ میں نے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ مجھے قدموں کی آہٹیں سنائی دے رہی ہیں۔ ظاہر نے بیٹھنے میں دیر نہ لگائی۔ اس نے سرگوشی میں کہا، کس طرف سے آواز آ رہی ہے جناب؟ مجھے تو کچھ سنائی نہیں دے رہا۔ میں نے کہا، تم اس چٹان کی آڑ میں ہو جاؤ اور خاموشی سے تماشا دیکھتے رہو۔ ظاہر نے میرے کہنے پر عمل کیا۔ میں نے بندوق سنبھالی اور خود بھی ظاہر کے ساتھ چٹان کی اوٹ میں ہو گیا۔ ہم نے چٹان کی اوٹ سے جھانک کر دیکھا۔ وہ ہمارے محافظوں میں سے ایک تھا جو ہمیں تلاش کرتا ہوا ادھر آ نکلا تھا، لیکن ابھی وہ ہم سے تھوڑا دور تھا۔ میں نے دھیرے سے کہا، اگر یہ اسی سمت میں چلتا رہا تو اسے ایک مردہ آدمی سمجھو۔ ظاہر مجھے دیکھ کر رہ گیا۔ بولا، اسے یہاں تک پہنچنے میں دیر لگے گی، ہم کب تک انتظار کرتے رہیں گے؟ میں نے کہا، ہم انتظار نہیں کریں گے ظاہر، تم یہیں چھپے رہو، میں آگے جا کر اسے دیکھتا ہوں۔ میں چٹانوں کی آڑ لیتا ہوا اس کی طرف بڑھنے لگا۔ بعض جگہوں پر مجھے اس کی نگاہ سے بچنے کے لیے رینگنا بھی پڑا۔ جلد ہی میں اس کے نزدیک پہنچ گیا۔ پھر میں نے اپنی بندوق اس راستے پر ڈال دی جس پر وہ آ رہا تھا، اور خود میں نے اپنے آپ کو پوشیدہ کر لیا۔ قدموں کی آہٹیں قریب ہوتی جا رہی تھیں۔ پھر وہ مجھے نظر آ گیا۔ وہ ادھر ادھر دیکھتا ہوا چل رہا تھا اور خاصا محتاط نظر آ رہا تھا، لیکن اس کی ساری احتیاطیں اس وقت دھری رہ گئیں جب اس کی نظر بندوق پر پڑی۔ اس نے حیرت سے بندوق کی طرف دیکھا اور پھر چھلانگ لگا کر ایک طرف ہٹ گیا۔ اس نے پہلے دونوں جانب اور پھر اوپر پہاڑ کی طرف دیکھا۔ ظاہر ہے جب بندوق تھی تو پھر صاحب بندوق کو بھی وہیں کہیں ہونا چاہیے تھا۔ اس کی حیرت اور پریشانی بجا تھی، لیکن صاحب بندوق تو اس کے عقب میں تھا۔ یہ بات اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھی کہ اس پر عقبی سمت سے بھی قیامت ٹوٹ سکتی ہے۔ میں دبے قدموں چٹان کی اوٹ سے نکلا اور اس کی بے خبری میں اسے چھاپ لیا۔ اسے اتنی مہلت بھی نہیں ملی تھی کہ اپنے دفاع میں ہی کچھ کر سکتا۔ میں نے اسے ٹھکانے لگانے میں دیر نہ لگائی۔ ظاہر تیزی سے میری طرف آیا۔ اس نے میرے قریب پہنچ کر کہا، آپ نے اسے ختم کر دیا جناب؟ اس کی نگاہ مردہ محافظ پر جمی ہوئی تھی۔ میں نے کہا، کوئی اور موقع ہوتا تو میں پہلے اس سے معلومات حاصل کرتا، مگر اس وقت اسے ٹھکانے لگا دینا ہی بہتر تھا۔ ظاہر نے حیرت سے کہا، لیکن یہ غیر مسلح حالت میں ادھر کیوں آ نکلا تھا؟ میں نے جھنجھلا کر کہا، مجھے کیا معلوم۔ سوال کرنے کی بجائے اس کی تلاشی لو اور اس کے کپڑے اتار لو۔ اس کی جیبوں سے تھوڑی سی کرنسی کے علاوہ اور کچھ برآمد نہ ہوا۔ ہم نے اس کے کپڑوں کا بنڈل بنا لیا اور اس کی لاش ایک چٹان کے عقب میں چھپا دی۔ میں نے ظاہر سے کہا، اب یہاں سے جلدی نکل لو، اس وقت ہماری تلاش ہو رہی ہوگی، کسی اور کے آنے سے قبل کسی محفوظ مقام تک پہنچنے کی کوشش کرو۔ ہم دوبارہ روانہ ہو گئے۔ اس بار ظاہر نسبتاً تیزی سے چل رہا تھا۔ خود کو خطرات میں گھرا ہوا محسوس کر کے اس کی ہمت اود کر آئی تھی۔